परसों कौमी असम्बली और सैनेट का मुश्तरका इजलास हुआ। पीडीए हिज़्ब इख्तिलाफ का मौक़िफ़ और फैसला यह था, बेनज़ीर और नुसरत का अपने दोस्तों और हवारियों के साथ फैसला यह हुआ कि इजलास नहीं होने देना, इजलास नहीं होने देना। तिलावत हुई। तिलावत के बाद पीपी के डिप्टी पार्लिमानी लीडर फारूक लगारी खड़े हुए, कहा जनाब स्पीकर, कितने दुख की बात है, मुहर्रम की 8 तारीख है, शोक के दिन है, गम के दिन है। इन दिनों में हुसैन पे पानी बंद हो गया था, आज आपने इन दिन में इजलास बुला लिया। इससे तो शियत नाराज हो जाएंगे, इससे हम हुसैनी परेशान हो गए हैं, हम हुसैन से मोहब्बत करने वालों के जज्बात मजरूह हुए हैं। आपने ज्यादती की है हमारे साथ, पाकिस्तान के शियों के साथ, हुसैन के नाम लेवाओं के साथ, लिहाजा हमारी अपील है फौरी तौर पर इजलास बर्खास्त करो। इजलास अभी वो बैठा नहीं, एक और उठा, वो बैठा नहीं, एक और उठा। 2 घंटे तक 2 दर्जन लोग उठते रहे और कहते रहे शिया की दिल आजारी हो रही है, शोक के दिन है, छुट्टी के दिन है, रुखसत के दिन है, हम हुसैनी हैं, हुसैन के नाम लेवा हैं, हम हुसैनी हैं, हुसैन से मोहब्बत करने वाले हैं, लिहाजा इजलास की छुट्टी होनी चाहिए। हुकूमत का हाल यह था कि मक्खी उड़ाए उड़ते नहीं। अब कोई वजीर क्या जवाब दे, क्या आगे से कहे? डर रहे हैं, खामोश है, कोई बात बनती नहीं। हमारा आपस में तय यह था, मैंने मौलाना समीरा साहब से पूछा कि पॉलिसी क्या, उन्होंने कहा खामोश रहें, ये लड़ने दो इनको। मैंने कहा हजरत ये तो सारा हाल शिया का नुमाइंदा बन गया, ये सारा हाल आज अपने आप को हुसैनी कह रहा है, इनका और हुसैन का क्या ताल्लुक? ये सारे सुन्नी लोग ये कहकर एतजाज हासिल उठाए, मेरे साथ बैठा था, कहने लगा मैं सुन्नी हूं मगर मेरे शिया भाइयों के जज्बात मजरूह होते हैं, लिहाजा इजलास बर्खास्त होना चाहिए। मैंने कहा हुजूर मुझे इजाजत है, मैं भी कुछ कह लूं? कहने लगे ठीक है कहो। मैंने अर्ज किया कौमी असेंबली में, सेनेट में मिंबर बन के आने वालों, असेंबली के हाल में बैठने वालों, एक बात तो बतलाओ, शहादत मुसीबत है या नेमत? शहादत मुसीबत है या नेमत? अगर मुसीबत है तो रोना चाहिए, पीटना चाहिए, मातम करना चाहिए, गलेबा चाक करना चाहिए। मेरे अंदाज में यहां तो कुछ नरमी है, वहां नहीं थी, वहां नरमी नहीं थी। इसलिए कि हमें आप हजरात के सामने खुदा की कसम बात करते हुए झिझक होती है, उन पागलों के सामने बात करते हुए कभी परेशानी नहीं हुई। मैंने तो जंग वालों से कई मरतबा कहा और आज भी कहा, आज भी मैंने कहा और आपसे कहता हूं, आप सारे लोग खड़े होकर एक बात कह दें कि कल असेंबली में यह बात आप क्या दें, असेंबली का इजलास अतवार को होना है, पीर के दिन अखबार में पढ़ लेना, जो कहें, जो आप कहें। लोग कहते थे असेंबली में बोलना बड़ा माना रखता है, मेरे नजदीक असेंबली में बोलना कोई बात ही नहीं। तो शहादत मुसीबत होती तो पैगंबर शहादत की तमन्ना ना करते। शहादत नेमत है, शहादत है मतलूब मकसूद मोमिन, न दौलत और शोहरत न किश्वर कुशाई, शहादत नेमत है। और जब शहादत नेमत है तो शोक कैसा, जब शहादत नेमत है तो गम कैसा, जब शहादत नेमत है तो रोना कैसा, जब शहादत नेमत है तो पीटना कैसा, मातम कैसा। इसका मतलब है तुम रोते हो, पीटते हो कि हाय ये नेमत क्यों मिल गई, हाय ये नेमत क्यों मिल गई। अगली बात, आओ आज फैसला करें कि किसी भी शहीद के शहीद होने से कितने दिन पहले गम शुरू करना है। अभी शहीद होने वाला शहीद हुआ ही नहीं,
ابھی اس نے شہید ہونا ہے کل پرسوں ترسوں، اور پتہ بھی نہیں کہ شہید ہونا ہے. آج اسے چارپائی الٹی کر دو، آج اسے غم کی بساط بچھا دو، آج اسے پریشان شروع ہو جاؤ. کتنے دن شہادت سے پہلے غم کرنا ہے اور کتنے دن شہادت کے بعد غم کرنا ہے. پھر شہیدوں کی چھٹی. سنو، تاریخ اسلام کا ایک ایک برق شہیدوں کے خون سے رنگین ہے. تمہیں پہلی محرم سے لے کر ذوالحجہ کی 30 تاریخ تک کوئی دن بھی شہید سے خالی نہیں ملے گا. اگر آج شہید کی شہادت پہ چھٹی کرنی ہے تو میں نے اپنی کتابیں اٹھائی، میں نے کہا اٹھو چلو گھر میں، پھر کوئی دن بھی شہیدوں سے خالی نہیں. چلو گھر چلتے ہیں، شہیدوں سے کوئی دن بھی خالی نہیں. اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ نہیں جناب حضرت حسین کی عظمت تو بہت بڑی ہے، حضرت حسین کا مقام تو بہت بڑا ہے، تو مجھے بتلاؤ اس شخصیت کی عظمت کیا تھی جس کے دروازے پہ حسن حسین پہرا دیتے رہے، جو 40 روز پیاسا رہا، 44 لاکھ مربع میل کا حکمران پیغمبر کے پہلو میں سوا ہو گیا، اور 18 ذوالحجہ شہادت عثمان کا دن تھا، چھٹی کیوں نہیں کی؟ پہلی محرم شہادت فاروق اعظم تھی، چھٹی کیوں نہیں کی؟ 21 رمضان شہادت علی ہے، چھٹی کیوں نہیں کی؟ 22 جمادی الثانی وفات صدیق ہے، چھٹی کیوں نہیں کی؟ اور شہیدوں کے درمیان میں وہ بھی شہید تو ہے جسے پیغمبر نے سید الشہداء کہا. پیغمبر کے چرچے، جن کے احد کے پہاڑوں پہ ٹکڑے پھیل گئے، جن کا کلیجہ نکال کے چبا لیا گیا، اور اس کے دن چھٹی نہیں ہے، تو ان کا جرم کیا ہے؟ ان کا قصور کیا ہے؟ چھٹی کرو گے تم سے صدیق فاروق عثمان علی اور سید الشہداء کی بھی چھٹی کرائی جائے گی. اور یہ چھٹیاں چھوڑو اور 10 محرم کو ایوان میں بیٹھ کر عہد کرو، عزم کرو کہ حسین جس مقصد کے لیے تو جان دے دے، جس مقصد کے لیے بچے قربان کر دیے ہیں، تیرے اس مقصد کے لیے یعنی دین کے لیے، قرآن و سنت کی سربلندی کے لیے ہم جان دے دیں گے، پیچھے نہیں ہٹیں گے. باقی رہی بات، میں نے کہا باقی یہ خوشی کی بات ہے کہ آج سارا ایوان کہتا ہے ہم حسینی ہیں، ہم حسینی ہیں. میں نے کہا اچھا میں قرارداد پیش کرتا ہوں. ابھی میں قرارداد پیش کرتا ہوں کہ پاکستان میں حسین نے جس مقصد کے لیے جان دی، جس مشن کے لیے جان دی، اس مشن سے ہٹ کر بہرحال قائد اسبائے صحابہ تشریف لا چکے ہیں. اب میں اپنی بات کو مختصر کرتا ہوا قرارداد، تو میں نے عرض کیا کہ میں قرارداد پیش کرتا ہوں کہ ہم چونکہ سب حسینی ہیں، اس لیے پاکستان میں وہی نظام چلے گا جس نظام کے لیے حسین نے جان دی. اب کمیونزم کی بات کوئی نہیں کرے گا، سوشلزم کی بات کوئی نہیں کرے گا، بھٹوازم کی بات، روٹی کپڑا مکان کی بات، صنعتی انقلاب کی بات، موٹر وے کے لالچ. اب ہم وہی نظام لائیں گے جس کے لیے حسین نے جان دی. اور قرارداد پیش کرو. لیکن مجھے پتہ ہے کہ لوگ مفاد کے لیے حسین کا نام لیتے ہیں،
نام حسین کا رہتے ہو، بدماشی راز کرتے ہو، نام حسین کا رہتے ہو، دور شراب کے چلاتے ہو، نام حسین کا رہتے ہو، حسین طاہر حسین جس کی امی کا جنازہ رات کی تاریکیوں میں اٹھا اور تمہارے سروں کے بال ایوانوں میں پھیلتے ہیں۔ شرابیوں، شراب و کباب کی محفل جمانے والوں، بدماشی فحاشی اریانی کے دل دادا لوگوں، تمہارا حسین سے کوئی تعلق نہیں ہے، تم یزیدی ہو، تمہارا طرز حکمرانی یزیدی ہے۔ آدم تیری جرأت کو سلام ہے، الحمدللہ جرأت کو اس کے بعد پھر کسی کو جرأت نہیں ہوئی کہ کہتا کہ چھٹی کرو، پھر کسی کو جرأت نہیں ہوئی۔